बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। यहाँ पर बड़े मैं आपको अजीबो गरीब एक बात बताने लगा हूँ। अच्छा, यकीन नहीं तो खुद आजमा लो हैं। दौलत का जादू तो अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। देखें यहाँ पर थंबनेल पर लिखा है ना, दौलत का क्या लिखा है? जादू। लोग कहते हैं यार जादू ना कहा करो, तो जादू क्या है जी? क्या है जादू? जादू देखें, हम अल्लाह का नाम पढ़ेंगे तो इसको जादू कह देते हैं। तो जादू को बहुत बड़ा कोई शैतानी काम है। वो तो जादू उसको कहा जाता है जो शैतान हमें जो अपने चेलों को बताता है। चेले अपने इंसानी चेलों को बताते हैं तो वो उसमें अल्लाह रसूल के गलत नाम पड़े गए होते हैं जी, उसको जादू लोग कह लेते हैं। तो जादू को दर हकीकत बुरी बात नहीं, लेकिन फिर भी चलो अब लोग समझते हैं जादू बुरी बात है तो हम भी कह लेते हैं कि जादू कहना नहीं चाहिए। लेकिन दौलत का ये जादू है, अल्लाह का एक नाम। जितना पैसा खर्च करोगे है उतना ही डबल मिलेगा। मैं यहाँ पर एक बात आपको बताने लगा था शुरू में, तो बात इधर उधर हो गई। चले आगाज कर लेते हैं वीडियो का। मैं वो अमल आपको बताता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारा एक दोस्त था, बड़ा कंजूस और शुगली भी था, मजाहिया भी था। उसकी बात पर हमें एतबार नहीं होता था। भाई पता होता था यार ये हो सकता है झूठ बोल रहा हो है या मजाक कर रहा हो, झूठ ना सही चलो दोस्तों यारों में। एक बार पता क्या कहा, कहने लगा भाई मुझे पिज्जा भी खिलाओ, ये भी खिलाओ, तुम इस तरह करो, ये वाले जो अल्लाह का नाम है ना, मैं भी आपको बताता हूँ, ये तुम एक तस्बीह पढ़ लो और मुझे खिला दो, जितना खर्च करोगे उतना ही मिलेगा। अब जनाब हमने तो नहीं उसे खिलाना था, ये पक्की बात है। लेकिन कोई ऐसा मामला बना कि सारे दोस्त भी बैठे हुए, वो भी आके बैठ गया, घुस गया, हमें खिलाना पड़ा। तो वाकई जो उसने बात कही थी, क्योंकि देखें जो वजीफा कोई बंदा मुझे बताता है ना, फौरन मैं पढ़ता हूँ, और जो बताता है मैं बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह करके। तो एक वीडियो में मैंने बताया था कि मैं तो चाय भी पिलाता हूँ, साथ बर्फी भी खिलाता हूँ है जी। बर्फी नजर आ रही है, मिठाई। तो उसको भी जो उसने ये अल्लाह का नाम बताया, कहने लगा ये 100 बार पढ़ ले है जी। कितने बार? 100 बार पढ़ ले, और फिर तू यानी कि ये मुझ पर खर्चा कर, अल्लाह तुझे डबल ट्रिपल देगा। ये अमल करके जब भी करोगे ना, जितना खर्च करोगे उससे ज्यादा तुम्हें रब देगा है। मिसाल है ना, एक बंदा है, वो अगर ये अमल करके है जी, या ये उस मकान बनाता है 1 करोड़ रुपए का, ये अमल करके हो सकता है उसे 3 करोड़ रुपये अल्लाह वापस कमाइयों के जरिए, असबाब के जरिए, तहाइफ के जरिए कोई भी सबब लगा दे, प्राइज बॉन्ड लग जाए है, लैटरी लग जाए, कोई भी अल्लाह ताला सबब लगा के दे देगा। तो हमने जनाब पर उसे पिज़्ज़ा खिलाया। मैंने 2-3 दिन के अंदर देखा कि मेरा जो काम था ना, उस काम में इतना इजाफा हुआ कि जो उसको पिज़्ज़ा वगैरह उसने खाया होगा है जी, और कहा था कि ये पढ़ लो हो जाएगा। तो हमने कहा तू खुद क्यों नहीं पढ़ता? कहने लगा यार आप मुझे खिलाओ, मैं तो आपसे ही खाता हूँ, मैं तो गरीब हूँ है। तो बहरहाल जो लोग गरीब होते हैं या इस तरह के दरवेश लोग होते हैं, वो अल्लाह ताला उनके जरिए अपना आप दिखवाता रहता है कि भाई अल्लाह भी है जी। तो मुझे फिर पता चला, और फिर मुड़ के उसको जो कभी चाय मांगे, कोई सिगरेट भी बेचारा पीता था, एक दिन मेरे पास दुकान पर आ गया, कहने लगा सिगरेट पे आवे, मैंने दे दिया ना, पहले मैं उसे नहीं दिया करता था। तो बात इस तरह के दरवेश किस्म का बंदा था। तो उसने एक अमल बताया, वो अमल मैं आपको बताता हूँ। एक अल्लाह का नाम है, आपको यकीन नहीं तो आप करके देखें। एक मिसाल है, बड़ा कोई प्रोजेक्ट है ना, करोड़ रुपए का मकान बनाना है, तो आप हर नमाज के बाद 100 बार पढ़ लो, फिर देखो कैसे वारे न्यारे होते हैं। तो अमल बता रहा हूँ, इससे पहले गुजारिश है इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल भी सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन जरूर ऑन करें ताकि हमारी हर वीडियो बर वक्त आपको मिले। एक कमेंट कर दिया करो, कमेंट में नाम शाम अपना लिख दिया करो, हमारे राब्ते बने रहते हैं। और दुआ अगर आप करवाओगे कमेंट में तो जो भी पढ़ेगा वो दुआ करेगा। लिखा ही ऐसे करो कि अल्लाह ताला इमरान तैर को 2 करोड़ रुपया दे दे, यानी मुझे नहीं, आप अपना नाम लिखोगे ना। तो बहरहाल अल्लाह ताला का एक नाम है जिसका मतलब है बहुत बड़ी वुसअत वाला। जब मैंने घर आके अल्लाह के जो नाम की, ये हमारे पास डायरी है जिसमें मैंने वज़ाइफ लिखे हुए हैं, जिसके बारे में मैं कहता रहता हूँ ये 1 करोड़ की डायरी है। अच्छा, उसमें तर्जमा क्या लिखा है उस अल्लाह के नाम का? बड़ी वुसअत वाला,
مجھے وہ بندہ کہنے لگا نا 100 بار یہ نام پڑھ اللہ تجھے اس سے 3 گنا زیادہ جتنا خرچ کرے گا اس سے ڈبل تجھے ملے گا. میں نے کہا تو خود کیوں نہیں پڑھتا؟ تو بہرحال جس طرح لوگ کمنٹ کرتے ہیں میں نے تو مذاق کیا نا پھر کھلا دیا. بعد میں اللہ نے اس طرح نوازا کہ خود نظر آیا کہ یار اگر اس نے ہمارا 100 روپیہ کھایا تھا اللہ نے 200 روپیہ دے دیا. مثال ہے نا, اس نے 1,00,000 کھایا تو اللہ نے 2,00,000 دے دیا. تو وہ نام ہے یا واسع, اللہ کا نام ہے یا واسع, اور دوسرا نام ہے یا حکیم. یا واسع کا مطلب ہے وہ جو لامحدود وسعت اور رحمت بے پایاں کا حامل ہے. اگر کسی شخص کو اصول رزق میں مشکلات درپیش ہوں تو اس اسم کا ورد کیا کرے. انشاءاللہ آمدنی جو آپ کی کمائی ہے اس میں بے پناہ اضافہ ہوگا. اور یا حکیم, اللہ کا نام ہے, یہ لکھا ہوا ہے بڑی حکمت والا ہے. یہ وہ جس کے تمام احکام و افعال میں حکمت ہے جی. جو شخص ہر وقت اس اسم کا ورد کرے گا اس کے کاموں میں کوئی مشکل نہیں ہوگی. سمجھ لو اس کو حکیم مل گیا اپنے گھر کا, یا حکیم. تو دوستو یا واسع یا حکیم, یاد رکھیں کہ جو بندہ اپنی کسی بھی کوئی خرچہ آپ کرنے لگے ہو یا کوئی بھی, مثال کے طور پر حق حلال جگہ پر, اب مثال ہم نے ایک جگہ بیٹھ کے کھانا کھانا چاہا تو وہ بندہ کہنے لگا مجھے بھی پیزا کھلاؤ, تمہیں اللہ ڈبل دے گا. 100 بار یا واسع یا حکیم پڑھ لو. میں نے تو اسی وقت دل میں پڑھ لیا نا, لیکن ہم نے کہا یار ہم نہیں کھلاتے جا بھاگ, لیکن ایسا موقع بن گیا نا وہاں پر, اسے کھلانا پڑا. پھر اللہ نے دیا بھی, اللہ نے پھر دیا بھی, ڈبل نہیں 54 دیا, 4 گنا زیادہ دیا. تو عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جب بھی کوئی خرچہ کرنے لگو نا 100 بار پڑھو یا واسع یا حکیم, یا واسع یا حکیم, یا واسع یا حکیم. اچھا اب یہاں پر سوال ہے کہ کوئی بندہ کوئی بڑی بلڈنگ بنا رہا ہے, بڑی کوٹھی بنا رہا ہے, 2 کروڑ روپے لگنا ہے, آپ کیا کرے؟ کتنی بار پڑھ کے شروع کر دے, کوٹھی بنتے ہوئے تو سال لگے گی. اس کو چاہیے ہر نماز میں اللہ سے توبہ بھی کرے اور یا واسع یا حکیم, یا واسع یا حکیم ایسی حکمت سے اور وسعت سے اللہ پاک آپ کا کام کرائے گا, اور دن دگنی رات چگنے آپ کے کاروبار میں برکت ہوگی. جو خرچہ کرتے جاؤ گے اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی سبب لگا کے, یہ نہیں ہوتا کہ اوپر سے گرے گا تو آپ پڑچھ لو گے, پنجابی میں کہتے ہیں پڑچھ لینا, یعنی آپ کیچ کر لو گے. اس طرح نہیں ہے, اللہ سبب لگائے گا, کوئی نہ کوئی وسیلہ بنے گا. اللہ تعالیٰ انسان کو دنیا میں بھیجتا ہے تو وسیلے کے ساتھ, تو پھر پیسے کیسے بیڈ کے نیچے سے نکلیں؟ تو بہرحال اللہ بیڈ کے نیچے سے بھی نکالنے پر قادر ہے کہ بیکاز ان اللہ علی کل شیء قدیر. تو یا واسع یا حکیم پڑھتے رہیں, نمازوں کے بعد 100 بار پڑھ لیا کریں. انشاءاللہ تعالیٰ جڑا تم خرچہ کرو گے نا اللہ ڈبل کر کے موڑے گا انشاءاللہ. اور خود بخود آپ دیکھو گے کہ برکتوں نے تمہیں گھیر لیا ہے, اللہ کی رحمتوں نے تمہیں گھیر لیے. بہت شکریہ. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.